बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम और फ़ातिह अरीमा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह ताला ने हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम बिन अफ़राहीम बिन यूसुफ़ बिन यकूब बिन इसहाक़ बिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नबी बनाया और उन्हें अरीमा के सरकश लोगों से जंग करने का हुक्म फरमाया। अलबत्ता बाज़ अहले इल्म का इस बात में इख्तलाफ है कि अरीमा किसके हाथों फ़तह हुआ और हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम अरीमा कब तशरीफ़ लेकर गए। हज़रत मूसा बिन अमरान अलैहिस्सलाम की हयात में तशरीफ़ ले गए या आपके वसाल के बाद अरीमा जाने का हुक्म हुआ या आपके वसाल से पहले। बाज़ की राय ये है कि ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद अरीमा गए हैं और इन सब लोगों के हलाक होने के बाद गए जिन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ जाने से इनकार कर दिया था। जिस वक़्त अल्लाह ताला ने उन्हें अरीमा के सरकश लोगों से जंग करने का हुक्म दिया था और इन अहले इल्म की राय में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का इंतकाल मकाम तिया में से निकलने से पहले हुआ। एक और रवायत है, हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि अल्लाह ने फरमाया, मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी, ऐ मेरे खुदा, मैं सिर्फ़ अपने और अपने भाई के सिवा किसी पर इख्तियार नहीं रखता। और वो तिया में दाखिल हुए और जिसकी उम्र 20 साल से ज़ायद थी इसका इंतकाल तिया में हुआ। फिर वो लोग तिया में 40 साल तक रहे और हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम ने बाकी मांदा लोगों से मिलकर सरकश लोगों के शहर पर चढ़ाई कर दी और इनका शहर फ़तह कर लिया। हज़रत इब्ने इसहाक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से भी ये रवायत नकल है कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर क़त्ल करने से इनकार करने वाले लोग मर गए और इनकी औलाद बड़ी हो गई और 40 साल सरगर्दानी में गुज़र गए, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस नौजवान नस्ल को लेकर चले। हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम भी इनके साथ थे और हज़रत कलाब बिन योफ्ता भी। फिर जब वो कनान की सरज़मीन पर पहुँचे और वहाँ मारूफ शख्स बलम बिन बौर भी थे जिनको अल्लाह ने दौलत और इल्म से नवाजा था। इनको अल्लाह ताला का इसमें आज़म भी मालूम था जिसके बारे में मारूफ है कि जब इसके ज़रिए अल्लाह ताला को पुकारा जाए तो हर दुआ कबूल होती है। बलम की बद्दुआ। सालम बिन अबू नसर से रवायत है कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम शाम के इलाके बनु कनान की ज़मीन पर फ़रोकश हुए तो बलम बलका की आबादियों में से बाला नामी गाँव के थे। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस सरज़मीन पर बनी इसराइलियों के साथ ठहरे तो बलम की कौम इनके पास आई और कहने लगी, ए बलम, ये मूसा बिन उमरान अलैहिस्सलाम बनी इसराइल समेत आए हुए हैं और हमें यहाँ से निकालना और कत्ल करना चाहते हैं और ये इलाका बनी इसराइल के हवाले करना चाहते हैं। हम आपकी कौम हैं, हमारा और कोई ठिकाना नहीं, आप मुस्तजाबुल दावात आदमी हैं और आप आएँ और इनके ख़िलाफ़ अल्लाह से बद्दुआ करें। बलम कहने लगे कि तुम्हारी हलाकत हो, वो तो अल्लाह ताला के नबी हैं, इनके साथ फरिश्ते और मोमिनीन हैं, मैं कैसे चलूँ और इनके ख़िलाफ़ कैसे बद्दुआ करूँ, और मुझे जो इल्म अल्लाह ने दिया है वही मैं जानता हूँ। बलम को इनकी कौम का धोखा देना। कौम कहने लगी, हमारा कोई ठिकाना नहीं, अपनी आजिज़ी का इजहार करने लगी और इनके दिल को मोम करने लगी और आखिर मुलम्मा साजी करके इनको अपने जाल में फंसा ही लिया और वो फितना में पड़ गए। गधे पर सवार होकर चल दिए जहाँ पहाड़ी पर बनी इसराइल ठहरे हुए थे। हस्पान नामी पहाड़ पर थोड़ा ही चले और देखा कि इनका गधा ऊँट की तरह बैठ गया। नीचे उतरकर इसकी खूब पटाई की तो वो खड़ा हो गया और ये इस पर सवार हो गए। फिर गधा बैठ गया, फिर पटाई की और फिर वो चलने के लिए तैयार हो गया। अब कि अल्लाह ने गोया से कुव्वत अता फरमाई और गधे ने पूरी हुज्जत करते हुए कहा, हलाकत हो बलम तुझ पर, तू कहाँ जा रहा है? क्या तुझे नज़र नहीं आ रहा कि फ़रिश्ते मेरे सामने हैं और मेरा चेहरा वापस फेर रहे हैं?
کیا تو اللہ کے نبی اور مومنین کی طرف لیے جا رہا ہے کہ ان کے لیے خلاف بد دعا کرے؟ لیکن بلم مارنے سے باز نہ آیا۔ جس وقت بلم اس حد کو پہنچ گیا تو اللہ نے اس کی رسی کھلی چھوڑ دی اور گدھا اس کو لے کر چل پڑا اور جبل حسبان پر پہنچا۔ بلم کے منہ سے حقیقت کا اظہار۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل وہیں پر تھے جب بلم وہاں پہنچا تو اس نے بنی اسرائیل کے لیے بد دعا شروع کر دی۔ جب وہ بنی اسرائیل کے لیے بد دعا کرتا تو اپنی قوم کے لیے بد دعا نکل جاتی، اور جب اپنی قوم کے لیے دعا کرتا تو وہ بنی اسرائیل کے لیے ہو جاتی۔ قوم نے دیکھا تو کہا، اے بلم تو کیا کر رہا ہے؟ اپنی قوم کو بد دعا اور بنی اسرائیل کو دعا دے رہا ہے۔ بلم بولا، میرا بس نہیں چل رہا۔ بلم کی زبان منہ سے نکل کر سینے تک آ گئی اور وہ کہنے لگا، میری آخرت و دنیا برباد ہو گئی۔ بلم کی تدبیر۔ اب میں تمہارے لیے ایک تدبیر کرتا ہوں، تم اپنی عورتوں کو مزین کرو اور انہیں ہتھیار دے کر لشکر میں بھیج دو، اور کہو کہ اگر کوئی شخص تمہیں چھیڑے تو اسے منع نہ کریں، اور اگر ان میں سے کسی عورت کے ساتھ زنا بھی کر لیا تو تمہارے لیے کافی ہو جائے گا اور تمہارا مقصد حاصل ہو جائے گا۔ کفار کا حسین عورتوں کو مسلمانوں کے لشکر کے سامنے لانا۔ چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ جب یہ عورتیں لشکر میں داخل ہوئیں تو قبیلہ کنعان کی کسی بنت سور بنی اسرائیل کے ایک بڑے شخص جس کا نام زمری بن شالوم تھا کے پاس سے گزری تو اس کا حسن اس کو بھا گیا اور اسے موسیٰ علیہ السلام کے پاس لے گیا اور کہنے لگا کہ یہ تو یہی کہے گی کہ یہ میرے لیے حرام ہے اور اس کو ہرگز مت چھوؤں۔ پھر اس عورت کو خیمے میں لے گیا اور اس سے زنا کیا۔ اللہ نے اس سے بنی اسرائیل پر طاعون کی بیماری اتار دی۔ اسرائیلیوں پر طاعون کا عذاب۔ مخاص بن عزار نامی ایک شخص حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مصاحب خاص تھا۔ وہ زمری کے اس فعل کے وقت وہاں موجود نہیں تھا۔ جب وہ واپس آیا تو بنی اسرائیل پر طاعون کی بیماری پھیل چکی تھی۔ اسے اصل واقعہ بتایا گیا، زمری کا قتل اور طاعون کا ختم ہو جانا۔ وہ ہتھیار لے کر اس کے خیمے میں گیا، وہاں وہ دونوں لیٹے ہوئے تھے۔ اس نے ان دونوں کو قتل کر دیا، لیکن جب طاعون کی بیماری سے ہلاک ہونے والوں کو شمار کیا تو ان کی تعداد 70,000 تھی۔ مخاص بن عزار۔ بنی اسرائیل کے لوگوں نے مخاص بن عزار کی اولاد کی خدمت کے واسطے اس جھونپڑے میں جانور ذبح کر کے اس کی پسلیاں جبڑے انہیں دیے، کیونکہ مخاص سے نیزے کو جبڑے میں رکھ کر زمری اور اس کی مزینہ عورت کو باہر نکالا تھا اور دوسرا ہاتھ کوکھ پر رکھا تھا۔ بلم کے بارے میں قرآن مجید میں کہا گیا ہے کہ اے پیغمبر، آپ یہ واقعات ان کو پڑھ کر سنا دیجئے جس کو ہم نے یہ آیات عطا فرمائی، مگر اس نے ان کو چھوڑ دیا۔ پھر شیطان اس کے پیچھے لگ گیا اور گمراہوں میں شامل ہو گیا۔ اگر ہم چاہتے تو اس کو ان احکام کے باعث مرتبہ بلند کر دیتے، مگر وہ خود ہی پستی کی طرف مائل ہو گیا اور اپنی نفسانی خواہشات کے پیچھے ہو لیا، اور اس کی مثال کتے جیسی ہو گئی کہ اگر اس کو ڈانٹتے تب بھی ہانپے اور اگر چھوڑ دیتے تب بھی ہانپے۔ یہی مثال ان لوگوں کی ہے جنہوں نے ہماری آیات کی تکذیب کی۔ بس اے پیغمبر، آپ یہ واقعات ان کو پڑھ کر سنا دیجئے، شاید یہ لوگ غور کریں۔